लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है नाजरीन के सवालों के जवाब देने का। नाजरीन में से एक ने हमारे किसी वीडियो के कमेंट्स में सवाल किया है कि सूरज निकलने के आसपास, सूरज डूबने के आसपास और जब दिन का आधा होता है, निस्फुन नहार होता है, वो उस वक्त कौन से वक्त में नमाज वगैरह दुरुस्त नहीं है, ये इन्होंने पूछा। कुल मिलाकर के इन्होंने पूछा है मकरूह वक्तों के बारे में कि दिन रात में कौन से ऐसे वक्त हैं जो मकरूह हैं और उसमें नमाज की इजाजत नहीं है। इसका जवाब तो मैंने वैसे कई वीडियोस में बातों बात में सवालों के जवाब में कई जगह दे चुका हूं, लेकिन स्पेशली एक क्लिप सिर्फ इसी बारे में कि जो औकात मकरूहा को बताता हो, जिसमें सिर्फ इसी बात का तज़किरा हो कि दिन रात में कौन कौन सा वक्त मकरूह है, किस वक्त नमाज की इजाजत नहीं है। एक अकेले क्लिप नहीं थी, तो ये भी आज मैं अपने नाज़रीन के हवाले करता हूं बारे शरीयत के हवाले से। आप तवज्जो के साथ सुने, मैं भरपूर कोशिश करूंगा कि आपको बात समझ में आ जाए। अल्लाह करीम आपके दिमाग को भी वुसअत अता फरमाए कि आप इस बात को आसानी से समझ लें। औकात मकरूहा के ताल्लुक से सदरुश शरीआ बदरुत तरीका हजरत मुफ्ती अमजद अली आजमी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने जो तहरीर फरमाया है बारे शरीयत हिस्सा सौम के सफा नंबर 454 में जो नमाज के वक्तों का बयान है, इसमें सदरुश शरीआ अलैहि रहमान ने औकात मकरूहा के ताल्लुक से तहरीर फरमाया है। आइए आप तवज्जो के साथ सुनिए। तुलू व गुरूब व निस्फुन नहार। अगर आप एक जुमले में सुनना चाहते हैं कि किस वक्त नमाज पढ़ना मकरूह है या नमाज का वक्त जिसमें नमाज पढ़ना बना है, एक सूरज तुलू के वक्त, सूरज गुरूब होने के वक्त और निस्फुन नहार। निस्फुन नहार का मतलब आधे दिन के वक्त, जब दिन का आधा होता है। फिर इसकी डिटेल भी है, तफसीलात भी है। अभी आप क्लिप छोड़ के मत जाइएगा, आप पूरी सुनिए ताकि बात आपको समझ में आए कि तुलू होते वक्त कब से कब तक मना है, सूरज डूबते वक्त रहे तो कब से कब तक मना है, और निस्फुन नहार शरई जो होता है वो कब से कब का वक्त रहता है। इसकी डिटेल भी जान लेना निहायत जरूरी है। लिहाजा तवज्जो के साथ पूरी क्लिप आप सुनिए ताकि आपको सारी बातें इस क्लिप के अंदर मिल जाए। तो इन तीनों वक्तों में, एक तो तुलू के वक्त, गुरूब के वक्त और निस्फुन नहार के वक्त, इन तीनों वक्तों में नमाज जो है वो कोई नमाज जायज नहीं, ना फर्ज, ना वाजिब, ना नफल, ना अदा, ना कजा। यूं ही सजदा तिलावत और सजदा सहव भी नाजायज है। अलबत्ता उस रोज अगर असर की नमाज नहीं पढ़ी तो अगरचे आफताब डूबता हो पढ़ ले। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि तुलू, गुरूब और निस्फुन नहार ये जो वक्त है, इस वक्त में जो है ये नमाज मना है। अच्छा, इसमें जो फर्ज है, वाजिब है, नफल, अदा, कजा, सज्जा तिलावत, सज्जा सहू, ये सब नाजायज है। अलबत्ता उस रोज अगर असर की नमाज नहीं पढ़ी तो अगरचे आफताब डूबता हो पढ़ ले। ये बारे शरीयत में लिखा है। यानी आज जैसे आज है, आज आप बयान सुन रहे हैं, आज आपने असर की नमाज नहीं पढ़ी, लेट हो गए, और इतना लेट हुए कि सूरज डूबने के करीब चला गया, तो आप उस वक्त भी असर की नमाज पढ़ सकते हैं। लेकिन इतनी ताखीर करना ये हराम है। बिला वजह इतनी ताखीर करने की शरअन इजाजत नहीं, हराम है, आप गुनहगार होंगे। हदीस में उसको मुनाफिक की नमाज फरमाया। अब ये बात तो हो गई कि तुलू, गुरूब, निस्फुन नहार। तुलू का कितना वक्त, गुरूब का कितना वक्त, निस्फुन नहार के कितना वक्त, आइए तवज्जो के साथ सुनिए। तुलू से मुराद है आफताब का किनारा जाहिर होने से उस वक्त तक है कि उस पर निगाह खीरा होने लगे, यानी उस पर निगाह जमे ना। तुलू का मतलब यह है यानी सूरज का एक किनारा निकलने से लेकर तब तक जब तक के उतना ना सूरज बुलंद हो जाए कि उस पर नजर जमे ना। जी हाँ, जिसकी मिकदार किनारा चमकने से 20 मिनट तक का है। फुक़हा किराम ने इसकी तहकीक करके मिनट भी निकाल के दिया है कि 20 मिनट का वक्त है जो तुलू का वो मकरूह वक्त है। सूरज का किनारा निकलने से लेकर वक्त शुरू होता है, उसके बाद 20 मिनट तक ये मकरूह वक्त है। इस वक्त आप कोई भी नमाज नहीं पढ़ सकते। अच्छा, उस वक्त से कि आफताब पर निगाह ठहरने लगे डूबने तक गुरूब है। गुरूब का जो मतलब होता है वो सूरज डूबने से पहले का जो वक्त है, जबकि सूरज पर निगाह जमने लगे। जब सूरज डूबने लगता है उसकी तपिश कम हो जाती है, उसकी जो चमक है वो कम हो जाती है, यहां तक कि ऐसा हो जाता है कि आप उसको देख सकते हैं।
تو اگر چمک کم ہو کر اتنا وہ مدھم ہو گیا ہے کہ آپ کی نظر اس پہ رک سکتی ہے، وہ مکروہ وقت شروع ہو گیا۔ کب تک رہے گا؟ سورج مکمل ڈوبنے تک یہ مکروہ وقت ہوتا ہے۔ اور اس کی بھی علماء نے جو منٹ نکالا ہے یہ بھی 20 منٹ کا وقت ہے، یاد رکھیے گا، یہ بھی 20 منٹ، یعنی سورج ڈوبنے سے پہلے کا 20 منٹ اور سورج نکلنے سے لے کر اس کے آگے کا 20 منٹ، یہ دو 20 منٹ ہو گیا جس میں نمازیں جائز نہیں ہے، نماز پڑھنا مکروہ ہے۔ یہ دو وقت ہو گیا، امید ہے کہ تو آپ کو آسانی سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تیسرا وقت سمجھنا تھوڑا سا ٹف ہے، لیکن آپ توجہ رکھیے گا، انشاءاللہ میں آپ کو سمجھا دینے کی پوری کوشش کروں گا۔ تیسرا وقت جو منع والا ہے وہ نصف النہار، وہ نصف النہار ہے۔ نصف النہار کا اگر آپ ڈکشنری میں معنی دیکھیں گے تو مطلب آدھا دن، نصف النہار دن کا آدھا۔ تو اس سے دن کے آدھے سے کیا مراد ہے؟ سال بھر میں دن چھوٹے بڑے ہوتے رہتے ہیں، کیا مراد ہے؟ آئیے توجہ کے ساتھ سنیے۔ نصف النہار سے مراد نصف النہار شرعی سے نصف النہار حقیقی یعنی آفتاب ڈھلنے تک ہے، جس کو ضحوہ کبریٰ بھی کہتے ہیں، یہ نصف النہار ہے۔ تو اب یہ نصف النہار شرعی سے نصف النہار حقیقی یعنی آفتاب ڈھلنے تک ہے، جس کو ضحوہ کبریٰ کہتے ہیں۔ تو ضحوہ کبریٰ، نصف النہار شرعی، نصف النہار حقیقی، یہ جو تین ٹرم میں نے استعمال کیا، تین اصطلاحات، فقہی اصطلاحات ہے، یہ میں نے ان کو استعمال کیا، تو یہ تو عام لوگوں کی سمجھ سے تو پرے ہے، یہ میں اس کو سمجھاتا ہوں۔ آئیے توجہ کے ساتھ آپ سنیے تاکہ میں آپ کو سمجھا سکوں اس کو۔ دراصل نصف النہار شرعی، نصف النہار حقیقی، یہ دو بات سمجھتے ہیں، ضحوہ کبریٰ خود ہی سمجھ میں آ جائے گا۔ دراصل بات یہ ہے کہ نہار جس کو دن بولتے ہیں، دن کو عربی میں نہار بولتے ہیں، نہار یعنی دن شرعی ہے اور ایک حقیقی ہے، شرعی اور حقیقی۔ شرعی دن جو ہے وہ فجر کا وقت شروع ہونے سے شروع ہو جاتا ہے اور سورج ڈوبنے تک رہتا ہے، اور حقیقی دن جو ہوتا ہے وہ سورج نکلنے سے شروع ہوتا ہے اور سورج ڈوبنے تک ختم ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں، شرعی دن، شریعت کی نظر میں جو دن شروع ہوتا ہے وہ فجر کا وقت شروع ہونے سے ہی شروع ہو جاتا ہے، اینڈنگ سورج ڈوبنا۔ حقیقی دن جو شروع ہوتا ہے وہ سورج نکلنے سے شروع ہوتا ہے اور سورج ڈوبنے تک رہتا ہے۔ تو اب یقین مانے کہ آپ کو سمجھ میں یہ آ گیا ہوگا کہ شرعی دن جو ہے وہ بڑا ہے، حقیقی دن تھوڑا سا چھوٹا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ جو شرعی دن ہے، شرعی دن ہے اس کا جو آدھا ہوگا اور حقیقی دن کا جو آدھا ہوگا، مان لیجئے کہ 12 گھنٹے کا اگر حقیقی دن ہے، 13 گھنٹے کا ہو گیا شرعی دن، تو 12 گھنٹے کا جو حقیقی دن ہے وہ 6 گھنٹے کے بعد شروع ہو جائے گا، اور شرعی دن جو ہے وہ 6 گھنٹے کے بعد تھوڑا سا اور وقت لے گا، آدھا گھنٹہ، اس کے بعد شروع ہوگا۔ تو شرعی دن چونکہ پہلے شروع ہوتا ہے، اگرچہ بڑا ہے، تو جب پہلے شروع ہوتا ہے تو اس کا آدھا بھی پہلے ہو جائے گا، اور حقیقی دن چونکہ یہ بعد میں شروع ہوتا ہے سورج نکلنے سے، تو اس کا آدھا بھی بعد میں ہوگا۔ تو شرعی دن کا جب آدھا ہوا، وہاں سے منع والا وقت شروع ہو گیا، کب تک؟ حقیقی دن کے آدھا ہونے تک۔ شرعی دن کا آدھا دن تو پہلے ہوگا نا، چونکہ وہ دن شروع ہوا، اور حقیقی دن کا جو آدھا ہے وہ بعد میں ہوگا، چونکہ وہ بعد میں شروع ہوا۔ تو حقیقی دن جہاں شروع ہوا، مان لیجئے کہ یہاں سے دن شروع ہوا، یہ شرعی دن ہے، یہ حقیقی دن ہے، اب دونوں چلے چلتے چلتے، اب یہ شرعی دن جو ہے اس کا آدھا پہلے ہوگا، حقیقی دن کا آدھا بعد میں ہوگا، تو یہ شرعی دن کا آدھا، یہ حقیقی دن کا آدھا، اس کے بیچ کا جو وقت ہے، میرے ہاتھوں کو دیکھیں، اس کے بیچ کا جو وقت ہے یہی منع والا وقت ہے، جس کو ضحوہ کبریٰ بھی کہتے ہیں، اور اسی کو وقت ممنوعہ بھی کہتے ہیں، وقت مکروہ بھی کہتے ہیں، جس میں نماز وغیرہ کی اجازت نہیں ہے۔ امید ہے آسانی سے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ کریم ہم سب کو تمام طرح کی شرعی مسائل سیکھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی